डॉक्टर माहिर बलोच और दीगर BYC के रहनुमा जो 3 MPO के तहत गिरफ्तार थे, उनको गुज़िश्ता दिनों में जो है रिमांड में दे दिया गया था। 10 रोज़ा रिमांड में वो रिमांड मुकम्मल हो गई थी। तो फिर बाद में BYC के रहनुमा डॉक्टर माहिर बलोच और बीबरक बलोच, गुलजादी बलोच, बीबो बलोच, सिब्तुल्लाह शाजी को कोर्ट में ATC में लाया गया। फिर जज साहब ने जो डॉक्टर माहिर बलोच और दीगर BYC जो रहनुमा हैं, उनको 15 रोज़ा रिमांड पर जेल मुंतकिल कर दिया और पुलिस के हवाले कर दिया। इसके हवाले से इस्लामाबाद में एक बार फिर डॉक्टर माहिर बलोच के आज़ादी के लिए जो डेलीगेशन गई थी, उस डेलीगेशन का एहतजाज जो था, पहले डॉक्टर माहिर बलोच खुद उस एहतजाज का क़यादत करती थी और डॉक्टर माहिर बलोच के साथ जो दीगर थे वो एहतजाज कर रहे थे। अभी डॉक्टर माहिर बलोच तो नहीं है, वो तो गिरफ्तार है, असीर है, कैद में है, लेकिन उनके हक में जो लोग गए हैं एहतजाज करने के लिए, वो माएँ बहनें, वो ख़वातीन जो पहले से डॉक्टर माहिर बलोच लापता अफराद के लिए एहतजाज कर रही थी, अभी उनके लिए एहतजाज किया जा रहा है। डॉक्टर माहिर बलोच के आज़ादी के लिए एहतजाज किया जा रहा है, जिसमें सुबिया बलोच और दीगर जो हैं डॉक्टर माहिर बलोच की बहन और जो गिरफ्तार हैं, असीर हैं, उनके लवाहिकीन वहाँ इस्लामाबाद प्रेस क्लब में एहतजाज करने गई हैं, लेकिन वही रवैया सेम बलोचों के साथ, बलोच माओं बहनों के साथ किया जा रहा है, जो पहले डॉक्टर माहिर बलोच के साथ हुई थी। तो इसी एहतजाज में अभी काफ़ी ख़वातीन और शीरख्वार बच्चे, पीरसन, बूढ़ी माएँ बहनें शरीक हैं, लेकिन इस्लामाबाद पुलिस और इस्लामाबाद के इंतज़ामिया उनको बैठने नहीं दे रहा है, उनको तंग किया जा रहा है। इस तती धूप और बारिश में उनको टेंट लगाने की इजाज़त नहीं दी जा रही है, लेकिन आज जो है वहाँ एहतजाजियों के साथ रोड बंद की गई है, वहाँ एहतजाज करने की इजाज़त नहीं दी गई और उनको वहाँ बैठने की इजाज़त नहीं है। आज एहतजाजी जो ख़वातीन थे, बहनें थे, बलोच बच्चियाँ थी, बलोच बूढ़ी माएँ थे, वो कह रही थी कि आज हमें गिरफ्तार किया जाएगा। शायद तो पुलिस का रवैया यह है कि लाठीचार्ज करे या उन्हें गिरफ्तार करे। उनके लिए आप सब बलोचों को मुत्तहद होकर हमारे लिए आवाज़ बनना चाहिए। उन्होंने पैगाम में कहा है कि हम जब तक एहतजाज जारी रखेंगे, तब तक डॉक्टर माहिर बलोच और BYC के क़यादत को रिहा नहीं किया जाता है। तो डॉक्टर माहिर बलोच के सामने 3 MPO केस के तहत जो गिरफ्तार किया गया था, डॉक्टर माहिर बलोच के सामने 3 जो है शराइत रखी गई थी कि हम आपको आज़ाद करेंगे इन शराइत पे जिन पे तुम अमल करोगी। शराइत नंबर 1 थी कि आप बड़े शहरों और रोडों को बंद नहीं करोगे, एहतजाज नहीं करोगे, क्योंकि डॉक्टर माहिर बलोच ने इस मुतालबे से बिल्कुल इनकार कर दिया, इन डील से इनकार कर दिया, क्योंकि माहिर बलोच ने यही बताया कि मैं लापता अफराद और जुल्म के खिलाफ जो है एहतजाज करती हूँ और ये मुझसे नहीं हो पाएगा कि मैं इस जुल्म के आगे फिर खामोश हो जाऊं। जुल्म होता जाए, लोगों को मावराए अदालत कत्ल किया जाए, मैं खामोश रहूं, लोगों को लापता किया जाए, मैं खामोश रहूं और लोगों को फिर गिरफ्तार किया जाए और लोगों की मशकशुदा लाशें भेजी जाएं तोहफे तौर, मैं खामोश रहूं, ये मुझसे नहीं होगा। तो चाहे आप जितना दिन मुझे जेल में रख सकते हो रखो। दूसरी मुतालबात ये थे कि डॉक्टर माहिर बलोच के यही कहा गया कि हम आपको गिरफ्तार आज़ाद करेंगे, आप जो है बड़े शहरों जैसे कि कोयटा, बलूचिस्तान के जो बड़े बड़े शहर हैं उनको बंद नहीं करोगे और उन शहरों में एहतजाज नहीं करोगी, तो हम आपको रिहा कर सकते हैं। लेकिन डॉक्टर माहिर बलोच ने उन मुतालबात से भी साफ इनकार कर दिया कि
میں احتجاج کروں گا جب تک ظلم ہو رہے گا، ظلم کے خلاف میں احتجاج کروں گا۔ تو تیسرے مطالبات یہ تھے کہ ڈاکٹر ماہرنگ بلوچ کو یہ کہا گیا کہ آپ احتجاج سے خاموش رہ جاؤ گے، احتجاج نہیں کرو گی تو ہم آپ کو آزاد کریں گے۔ لیکن ڈاکٹر ماہرنگ بلوچ نے اس بات سے بھی انکار کیا ہے کہ ہمارے حق کے لیے، اپنے حقوق کے لیے ایک ہی تو آواز ہے، احتجاج کا راستہ ہے۔ ہم احتجاج کا راستہ چھوڑیں گے تو ہم کہاں جائیں گے؟ ہم بلوچوں کے ساتھ جو ظلم ہوتا ہوا آ رہا ہے ان کو میڈیا میں نہیں دکھاؤ گی۔ ماہرنگ بلوچ نے کہا کہ میڈیا ہمارا کوریج کہاں کرتے ہیں، ہمارا کوریج تو صرف ہی صرف سوشل میڈیا کے ذریعے ہم اجاگر کرتے ہیں، احتجاج کر کے اپنا آواز جو ہے ان اعلیٰ ایوانوں تک پہنچانے کی کوشش کرتے ہیں جنہیں ہمیں ریلیف تو نہیں ملتا لیکن تاریخ لکھی جاتی ہے ہمارے آواز کی۔ اور دوسری جانب جو ہے بین الاقوامی میڈیا میں ہمیں پذیرائی بھی ملتی ہے، ہماری کوریج بھی ہوتی ہے، لیکن یہ ہمارے تاریخ کا حصہ ہے۔ جو بلوچوں کی نسل کشی کی جا رہی ہے، بلوچوں کو مارا جا رہا ہے، بلوچوں کو کاٹا جا رہا ہے، بلوچوں کی مشق شدہ لاشیں ملتے جا رہے ہیں اور بلوچوں کو لاپتہ کر کے انہیں ماورائے عدالت قتل کیا جا رہا ہے۔ ان کا واحد ذریعہ احتجاج اور ہمارے آواز کا ذریعہ سوشل میڈیا ہے۔ ان راستے کو ہم کبھی نہیں چھوڑیں گے، چاہے ہمیں مرنا پڑا اور اس ساری زندگی ہمیں جیل کاٹنی پڑی تو اس جیل کو اپنا زندگی ہنسی خوشی سے دے دیں گے۔ ہم اسیر رہ کر رہ جائیں گے لیکن ہم اس پہ سودے بازی کبھی نہیں کریں گے۔ دوسری جانب آج اسلام آباد میں وہی خواتین بیٹھی ہیں انصاف کے لیے، اسلام آباد کے ایوانوں میں گئے ہیں، وہاں احتجاج کیا ہے، احتجاج کر رہے ہیں اپنے انصاف عدل کے لیے کہ ہمارے ساتھ انصاف ہو، ہمارے جو گرفتار رہنما ہیں ان کو آزاد کیا جائے، جو ہمارے لاپتہ افراد ہیں انہیں رہا کیا جائے، اور جو ہم ماورائے عدالت قتل ہوئے ہیں ان کے خلاف، جنہوں نے قتل کیے ہیں ان کے خلاف FIR ہو جائے، اور دوسری جانب جو لاپتہ کر رہے ہیں لوگوں کو، بلوچوں کو، اس لاپتائی کو بند کیا جائے، ختم کیا جائے۔ تو یہ سمپل سے آئینی اور قانونی مطالبات لے کر بلوچ خواتین اسلام آباد کے ایوانوں میں بیٹھی ہیں، وہ یہی مطالبہ کر رہے ہیں کہ جو گنہگار ہے ان کے خلاف قانون کے تحت کیس چلائی جائے اور جو بے گناہ ہیں ان کو آزاد کیا جائے۔ ہمارے فیصلے جو ہیں کورٹ کچہریوں میں ہونے چاہیے، جیسے کہ اور صوبوں میں بھی ہوتے ہیں، جیسے کہ پنجاب اور سندھ، خیبر پختونخوا میں یہ فیصلے ہوتے ہیں۔ کیوں نہ سندھ بلوچستان میں بھی یہی قانون ہو کہ عدلیہ جو کرے سزا دے، جزا دے، کیس کورٹوں میں چلائی جائیں، اپنی خود کا عدالت نہیں لگایا جائے۔ تو آج بلوچ خواتینوں کے اوپر جو ہے ان کا بیٹھنا، ان کا احتجاج کرنا، ان کے اوپر پابندی ہے، ان کو ٹینٹ لگانے نہیں دیا جا رہا ہے۔ آج بلوچ خواتین اور روڈوں پر بیٹھ کر اپنی احتجاج کر رہی ہیں۔ مجھے دیجیے اجازت، اپنے میزبان آدم شمبانی کو پھر ملیں گے اگلے ولاگ میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔